अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? होपफुली ठीक ठाक खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कि किन किन चीज़ों की वजह से, किन किन कामों की वजह से, किन किन बातों की वजह से हमारे रिस्क में तंगी आती है। क्योंकि ये चीज़ मैं खुद भी फेस कर चुकी हूँ, तो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और जितनी भी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगी ना, वीडियो के बाद आराम से बैठ के सोचिएगा कि इनमें से कोई चीज़ आप तो नहीं कर रहे, आपके घर में तो नहीं हो रही। सबसे पहली चीज़ आती है नीयत। आप लोगों को पता है अमाल का दारोमदार भी नीयत पे है, और नीयत को ही मुराद है। आपकी नीयत साफ होगी ना, तो फिर मुराद ही मुराद है। दूसरी चीज़ आती है यकीन। आप ना अल्लाह ताला पे पूरा कामिल यकीन रखें। किसी और पे यकीन रखने की कोई ज़रूरत नहीं, चाहे वो आपका कितना ही करीबी है, कितना ही सगा है। कभी ना कभी लाइफ में उसके ऊपर भी ऐसा टाइम आएगा कि वो आपको जवाब दे देगा। ठीक है ना? तो किसी से भी कोई उम्मीद नहीं लगानी, सारी की सारी उम्मीदें अल्लाह ताला से रखनी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स मांगने लग जाता है ना, अल्लाह ताला उसके लिए तंगदस्ती का दरवाज़ा खोल देता है। तो मांगना सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला से है। अल्लाह पे यकीन रखना है। हमारी हर फरियाद अल्लाह ताला ने पूरी करनी है। अगर आप किसी और से उम्मीद रखते हैं ना, तो उसने भी जाके अर्श से नहीं लेके आना, उसको भी अल्लाह ताला ने ही देना है, तो उसने आपको देना है। जो शख्स अपने लिए ज़वाल का दरवाज़ा खोलते हैं ना, अल्लाह ताला उसके लिए मोहताजी का दरवाज़ा खोल देता है। उसकी कभी कमी पूरी नहीं होती। तीसरी चीज़ आती है सदका। सदके से बेहतर चीज़ कोई भी नहीं है माल को ज़्यादा करने के लिए। यकीन करें, जितना सदका करके माल में इजाफा होता है ना, मेरा नहीं ख्याल किसी दूसरी चीज़ से होता है। जितना ज़्यादा आप सदका करेंगे ना, उतनी ही खुशहाली भाग भाग के आपके पास आएगी। और ये ना सोचें कि मुझे बहुत बड़ा ही सदका करना है, अगर मेरे पास ज़्यादा सारे पैसे होंगे तो ही मेरा सदका कबूल होना है। अल्लाह ताला ने आपकी नीयत देखनी है, ठीक है, जो कि मैंने सबसे पहले आपको बताया, नीयत, यकीन और सदका। चौथे नंबर पे आती है सफाई। अब ये जो सफाई है ना, ये दो तरह की होती है। पहले तो होती है हमारी अपनी बॉडी की, और दूसरी दूसरी मैं आपको बताती हूँ। लेकिन जो हमारी बॉडी की है ना, वो भी हमारी इंटरनल एक्सटर्नल दोनों तरह से होती है। हमने नहा धो लिया, नेल्स काट लिए, कंघी कर ली, ये तो हमारी सफाई होती ही होती है। ये सफाई तो हमने करनी ही करनी है हर सूरत। ये नहीं करेंगे ना, तो फिर आपके रिस्क में इतनी तंगी होगी ना, करके देख लीजिएगा। आप लोगों ने साफ़ सुथरे होके, नहा धो के, साफ़ सुथरे कपड़े पहन के, कंघी करके, अच्छे से फ्रेश होके रहना है, फिर देखिएगा खुशहाली कैसे आती है। बट ना, इसके साथ साथ हमने अपने इंटरनल सफाई भी करनी है। अपने दिल को, दिमाग को साफ़ करना है। अपने दिल को ना धो दें, बिल्कुल शीशे की तरह साफ़ सुथरा कर दें। और उसका तरीका ये है कि अपने दिल से, अपने दिमाग से हर तरह की नफ़रत, कीना, बुग़्ज़, हसद, जो कुछ भी भरा हुआ है ना, जो भी गलाज़त है, वो सारी की सारी निकाल दें। कोई आपसे बात करता है, नहीं करता है, कोई आपसे खुश होके मिलता है, नहीं मिलता है, कोई आपको कॉल करता है, नहीं करता है, किसी का आपके साथ क्या रवैया है, इन सारी चीज़ों को ना, ये सारी नेगेटिव चीज़ें हैं, इनको एक साइड पे निकाल दें। आपने फर्स्ट स्टेप लेना है। कोई करता है, नहीं करता है, आपने करना है। और देखिएगा कि ये चीज़ें आपकी रूह को कितना सुकून देती हैं। रात को सोने से पहले ना, सबको माफ़ करके सोएं, अपना दिल साफ़ करके सोएं। पता नहीं सुबह हमने उठना है, नहीं उठना है, यह तो अल्लाह ही बेहतर जानता है, लेकिन आपका दिल, आपका दिमाग बिल्कुल साफ़ सुथरा हो जब आप सोएं। ये तो होगी हमारी बॉडी की सफाई, ठीक है। ये भी दो तरह की, दोनों ही मैंने आपको बता दी हैं। उसके बाद आ जाती है हमारे घर की सफाई। घर की सफाई की वजह से ना, यकीन करें, इतनी तंगी होती है रिस्क में, लोग इस चीज़ को समझते ही नहीं है। लेकिन आप लोगों को पता है ना, सफाई निस्फ़ ईमान है, और वो हर तरह की सफाई है। यानी कि कोई स्पेसिफिक सफाई है जो हमें रखनी है, हर तरह की ही सफाई निस्फ़ ईमान है। गंदे घर में आपका इबादत को दिल नहीं करेगा। गंदगी पे ना शैतान का राज होता है, और हदीस के मुताबिक ना, जिस जगह पर जाले लगे होते हैं ना, वहाँ पर शैतान होता है। वो शैतान का घर बने होते हैं। ये जो छोटे छोटे शैतान होते हैं ना, ये सारे जो होते हैं ना, इनका ठिकाना वो जाले होते हैं जो हमारे घरों में इतने बड़े बड़े लटक रहे होते हैं। जितना हो सके ना, जितना भी आपके पास एक्स्ट्रा टाइम हो, अपने घर को दें, अपने घर को साफ़ सुथरा रखने की कोशिश करें। ओके जी, उससे अगली चीज़ आ गई, कौन सा पॉइंट है? पाँचवा, छठा पॉइंट है मेरे ख्याल से ना। सफाई के दो हो गए ना, हाँ, छठा पॉइंट है। और ये चीज़ होती है क्लटर। क्लटर जितना ज़्यादा आपके घर में जमा होगा ना, उतनी ही ज़्यादा आपके घर में तंगदस्ती होगी। जितना हो सके ना, डी क्लटर करें। सिर्फ ज़रूरत की चीज़ें रखें, एक्स्ट्रा भी रखें। ये नहीं मैं कह रही कि आपने बिल्कुल ही कोई चीज़ एक्स्ट्रा नहीं रखनी, एक्स्ट्रा भी रखें, लेकिन ना डी क्लटर करते रहा करें। इससे ना बड़ा सुकून मिलता है, और यकीन करें, इससे इतनी अल्लाह ताला फराखी देता है। एक चीज़ मैं आप लोगों को बताती हूँ। मैं ना एक दफ़ा किसी के घर गई, वहाँ पर ना बाय चांस ही मैं उनके स्टोर रूम में गई, तो इतने बड़े बड़े ना, ऐसे शॉपर टाइप, बैग टाइप ना, बड़े बड़े से थे।
میں نے کہا کہ ان میں کیا رکھا ہوا ہے؟ کہتی ہیں ان میں نا پرانے کپڑے ہیں، میں نے سنبھال کے رکھے ہیں، میرے جی بچے کے ہیں وہ سارے کے سارے میں نے سنبھال کے رکھے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ مجھے پھر سے بچہ دے گا نا تو پھر میرے کام آئیں گے۔ میں نے کہا کہ جو اللہ آپ کو نیا بچہ دے رہا ہے، اس کے پیدا ہونے کے سارے اخراجات دے رہا ہے، اس کا نیا رزق دے رہا ہے، وہ اللہ آپ کے بچے کو نئے کپڑے نہ دے گا؟ یقین کریں اس کی نکریں تک سنبھالی ہوئی ہیں، پرانے شوز سنبھالے ہوئے ہیں، مطلب کیا کہا جا سکتا ہے؟ مجھے یہ چیز کبھی بھی سمجھ نہیں آئی۔ آپ کا بچہ پتہ نہیں 3 سال بعد ہو رہا ہے، 4 سال بعد ہو رہا ہے، یار کسی غریب کو دو، 4 سال وہ کوئی غریب پہنتا ہے نا، اللہ تعالیٰ آپ کے بچے کے لیے، نئے بچے کے لیے پتہ نہیں کتنا اچھا انتظام کرے گا۔ اس نیت پہ رکھنا کہ پتہ نہیں پھر ہم سے لیے جائیں گے نہیں لیے جائیں گے، کیسے لیں گے؟ جس اللہ نے اس بچے کے دیے ہیں وہ آگے نہیں دے گا۔ اچھا نا، چیزیں سنبھالنے کا مجھے بھی بڑا شوق ہے، اور میں نے نا اتنی پرانی پرانی چیزیں بھی سنبھالی ہوتی ہیں نا کہ کوئی نہ دیکھنے والا حیران ہی رہ جاتا ہے، لیکن نا وہ صرف میموریز کے لیے ہوتا ہے۔ میں نے کبھی بھی ایسی نیت نہیں کی کہ یہ چیز میرے اگلے بچے کے بھی کام آئے گی، اس طرح کا میں نے کبھی نہیں کیا۔ حالانکہ میرے بچے ایک ہی موسم میں پیدا ہوتے ہیں، ایک ہی منتھ میں پیدا ہوتے ہیں، لیکن نہ پھر بھی میں نے مطلب کبھی نہیں ایسا سوچا۔ اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے بہت اچھی چیزیں نصیب کی ہیں، الحمدللہ الحمدللہ۔ تو میں نے کبھی ایسی نیت نہیں کی کہ یہ اگلے بچے کے کام آئے گا، اس نیت پہ میں نے کبھی کوئی چیز سنبھال کے نہیں رکھی۔ میرا مائنڈ یہ ہے کہ کسی غریب کو دے دیا جائے، کسی ضرورت مند کو دے دیا جائے، وہ جو ہے نا وہ جتنی دیر استعمال کرے گا آپ کو ثواب کا ثواب ہے، اور دوسری بات یہ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ اس سے کئی گنا بہتر ہمارے لیے سبب لگائے گا انشاءاللہ۔ اوکے جی، نیکسٹ پوائنٹ ہمارا آ جاتا ہے جو کہ رزق کو تنگ کرتا ہے، اور وہ ہے ہر ٹائم کی چک چک۔ یہ چیز اتنی آپ کے رزق کو تباہ کرتی ہے نا، آپ کے گھر میں اتنی نحوست لاتی ہے، اللہ تعالیٰ معاف کرے۔ ہر ٹائم کے لڑائی جھگڑے نا، ان سے جتنا آپ لوگ بچ سکتے ہیں نا، جتنا کمپرومائز کر سکتے ہیں نا کیا کریں، یہ چیز اپنے گھر میں آنے نہیں دیں۔ لڑائی جھگڑے تو نا گھروں سے رزق کا صفایا کر کے لے جاتے ہیں، اتنی یہ کوئی بلا ہے، اللہ تعالیٰ معاف کرے، اور اللہ تعالیٰ نا ہم سب کو بچا کے رکھے اس چیز سے، اس سے جتنا ہو سکے نا بچیں۔ اور اس کا نا میں نے آپ لوگوں کو آلریڈی حل بھی بتایا ہوا ہے کہ ایک دوسرے سے لڑنے سے بہتر ہے کہ آپ لوگ استغفار کر لیا کریں۔ استغفار سے ویسے بھی ماشاءاللہ سے انسان کی ہر وش بھی پوری ہوتی ہے، ابھی ہو رہی ہے، کچھ ٹائم کے بعد ہو رہی ہے، یا جتنے بھی ٹائم کے بعد، لیکن ہوتی ضرور ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اس سے کہیں بہتر ہے کہ آپ استغفار کر لیں، فراخی ہی فراخی۔ اچھا جی، اس سے بھی اگلی چیز ہے جو کہ اب آج کل کرنا تو بہت ہی مشکل ہے، بلکہ میرے خیال سے امپاسبل ہے۔ کہیں ہوتا ہوگا، گاؤں وغیرہ کے علاقوں میں یہ ابھی بھی ہوتا ہے، لیکن شہروں میں تو یہ چیز نا، خاص طور پہ سوسائٹیز میں تو بہت ہی مشکل ہے۔ اور وہ ہے یہ جو ہمارا نیا ٹرینڈ آ گیا اٹیچ واش روم، یہ ضرورت بن گئی ہے، اس کے بغیر اب گزارا نہیں ہے۔ ضرورت سے بھی زیادہ نا یہ ایک فیشن بن چکا ہے، گزارا کرنا ہو سکتا ہے۔ جب ہم نے اپنے گھر کا نقشہ بنوایا تھا نا، تو ہماری نا تقریباً گھنٹہ پورا بحث ہوئی تھی ان کے ساتھ، نقشے والوں کے ساتھ۔ تو انہوں نے کہا تھا کہ بھائی ایل ڈی اے سے اب اپروو ہی یہ ہو رہا ہے نا، اور تو کوئی مطلب سمجھ ہی نہیں آتا ہے، تو یہ تو ہوگا ہی ہوگا، اٹیچ واش روم تو بنیں گے ہی بنیں گے۔ اور آپ کو پتہ ہے حدیث کے مطابق بھی واش رومز کے اندر شیطان ہوتے ہی ہوتے ہیں، جن ہوتے ہی ہوتے ہیں، یہ تو کنفرم بات ہے۔ تو یہ تو اب نہ کہہ لیں کہ ہمارے کمروں میں آنے کا ان کو بیسٹ رستہ ملا ہوا ہے کہ وہ آتے جاتے دندناتے پھرتے ہیں، جس طرح ہم رہ رہے ہیں اسی طرح ہی وہ ہمارے گھروں میں ہمارے ساتھ ساتھ رہ رہے ہیں۔ ہاں، ایک احتیاط ہم کر سکتے ہیں کہ واش روم میں آنے جانے کی دعا پڑھیں، وہ نہ کبھی بھی بھولیں، اور اس کا دروازہ بند کریں، کپڑے وغیرہ اس میں نہ لٹکے رہنے دیں، یہ احتیاط ہو سکتی ہے۔ شیطان تو نا اب ہمارے بیڈ رومز میں گھسے ہوئے ہیں، ہمارے ساتھ کھاتے پیتے ہمارے ساتھ دندناتے ہوئے رہ رہے ہیں، تو اس کا تو کوئی حل کیا نہیں جا سکتا۔ باقی احتیاط ہے وہ ہم لوگ کر سکتے ہیں جتنی ہو سکے، لیکن نہ وہ آپ کو پتہ ہے کہ شیطان تو رزق کا صفایا کرتا ہے۔ اور آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ پوری دنیا میں تقریباً 80% تک ہماری جو لڑائی ہے نا، وہ بھوک کی لڑائی ہے، روٹی کی لڑائی ہے۔ جو کوئی بھی کچھ بھی کر رہا ہے نا، روٹی کی وجہ سے کر رہا ہے، ایک دوسرے کے گلے بھی پڑ رہے ہیں، روٹی کی وجہ سے پڑ رہے ہیں۔ بس دعا کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں اس چیز سے بچائے۔